बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो शब बारात के हवाले से बात करेंगे। उसके अलावा शेर अफजल मरवत साहब ने नारा लगाया है कौमी असम्बली में कि मुझे क्यों निकाला, इस हवाले से भी बात करेंगे। उसके अलावा इमरान खान साहब के कान भरने वाला कौन है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और उसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की है, उस हवाले से भी देखेंगे। और उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है, इस हवाले से भी खबर देखते हैं। उसके बाद नवाज़ शरीफ साहब की कुछ तबीयत ख़राब है, इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि मुल्क भर में शब बारात अकीदत व एहतराम के साथ मनाई गई। रहमतों, बरकतों और दुआए मगफरत की इस रात मसाजिद और लोग घरों में खुसूसी इबादत का एहतमाम किया गया। लोगों ने अपने प्यारों की कब्रों पर फातिहा पढ़ने के लिए कब्रस्तानों का रुख किया। उलमाए कराम कहते हैं कि शब बारात को फजीलत हासिल है कि इस रात हमारे अमाल का हिसाब किताब होता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से रिज़्क में बरकत और गुनाहों की बख्शिश की जाती है। इस मुबारक रात में मसाजिद और घरों में नफली इबादत, तिलावत कुरान पाक और दुआओं का एहतमाम किया जाता है और लोग रोज़ा भी रखते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक अता फरमाए और हमें नेक अमाल करने की और आपस में मोहब्बत भाईचारे से रहने की भी तौफीक अता फरमाए। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। उसके अलावा बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ से निकाले गए शेर अफजल मरवत साहब ने मुझे क्यों निकाला का नारा बुलंद किया है। कौमी असम्बली इजलास के दौरान शेर अफजल मरवत साहब आज अपोजिशन गेट से ईवान में आने के बजाय हुकूमती गेट से दाखिल हुए, जबकि उनकी असम्बली आमद पर हुकूमती अरकान ने डेस्क बजाए, जिस पर स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि आप लोग इन्हीं मरवा न देना। कौमी असम्बली में वक्फा सवालात के दौरान स्पीकर ने मोबाइल कंपनियों के ज़म होने पर ज़िमनी सवाल करने का कहा तो शेर अफजल मरवत साहब ने कहा कि मेरा सवाल तो अभी सिर्फ अपने लोगों से है कि मुझे क्यों निकाला है। शेर अफजल मरवत साहब के मुख्तसर नुक्ते एतराज़ पर हुकूमती अरकान ने कहके लगाई, लेकिन पीटीआई अरकान खामोश रहे। बैरिस्टर गौर साहब को देखकर शेर अफजल मरवत साहब ने हुकूमती अरकान से कहा कि आप भी मेरा साथ दें, जिस पर हुकूमती अरकान ने मरवत को क्यों निकाला उन्होंने ज़ालिमो जवाब दो, मरवत को हिसाब दो के नारे लगाए। असम्बली की कार्रवाई के दौरान मुस्लिम लीग नून के रुकन हनीफ अब्बासी साहब ने हल्के फुल्के अंदाज में शेर अफजल मरवत साहब से कहा कि हम आपके साथ हैं, पीटीआई में वापस भिजवाएंगे। उसके बाद इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेर अफजल मरवत साहब का कहना था कि जो वकला अडयाला जेल जाते हैं उनमें 10 में से सिर्फ एक बानी पीटीआई का वकील होता है, जबकि बाकी 9 कान भरने के लिए जाते हैं। शेर अफजल मरवत साहब का कहना था कि किसी अदालत में आपको ये वकील के तौर पर नज़र नहीं आएंगे। चैलेंज करता हूँ, जो नामवर वकला मीडिया पर नज़र आते हैं उनमें सिवाय एक आध के बानी पीटीआई का वकील भला कौन है। वकला ने बुनियादी तौर पर पैगाम रसानी का काम शुरू कर रखा है।
اس کے علاوہ سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہے کہ ریفرنس جب آئے گا تب دیکھی جائے گی، جب کچھ غلط کیا ہی نہیں تو ریفرنس کا ڈر کیوں ہونا ہے۔ سپریم کورٹ میں نئے ججز کی تقریب حلف برداری کے بعد صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ کسی سے کوئی ذاتی اناد یا اختلاف نہیں، تمام ججز کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے اور اکٹھے چائے بھی پیتے ہیں، لیکن کمرے میں موجود ہاتھی کسی کو نظر نہ آئے تو کیا کہہ سکتے ہیں۔ اس موقع پر صحافی نے جسٹس منصور صاحب سے سوال کیا کہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ کام نہیں کرتے۔ اس پر جسٹس منصور صاحب نے جواب دیا، مقدمات نمٹانے کی شرح دیکھ لیں، کس کے کتنے فیصلے قانون کی کتابوں میں شائع ہوئے سب سامنے ہے، تمام ریکارڈ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر موجود ہے۔ صحافیوں کی جانب سے ریفرنس سے متعلق سوال پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ ریفرنس جب آئے گا تب دیکھی جائے گی، جب کچھ غلط کیا ہی نہیں تو ریفرنس کا ڈر کیوں ہونا، ہار نہیں مانیں گے، لڑتے ہوئے جائیں گے۔ گزشتہ دنوں وزیر اعظم صاحب کے مشیر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے 2 سینئر ججز کے بعض معاملات میں طرز عمل ایسا ہے کہ ریفرنس بنایا جا سکتا ہے۔ تاہم سینیٹر عرفان صدیقی صاحب نے کہا کہ حکومت کا ججز کے خلاف ریفرنس بھیجنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ گورنر ہاؤس میں قائم مقام چیف جسٹس کی تقریب حلف برداری سے پہلے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی صاحب اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہوئی۔ یہ ملاقات 10 منٹ تک جاری رہی۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنما خوشگوار موڈ میں دکھائی دیے۔ ملاقات میں گورنر فیصل کریم کنڈی صاحب جگت بازی کرتے رہے۔ گورنر صاحب نے وزیر اعلیٰ صاحب سے مذاق میں سوال کیا کہ پی ٹی آئی میں کیا ہو رہا ہے، شیر افضل مروت صاحب کو بھی نکال دیا، ان سے ہمدردی ہے۔ پھر وہ کہنے لگے کہ وزیر اعلیٰ صاحب، آپ کی حکومت نے اپنے ہی خلاف صوابی میں احتجاج نہیں کیا۔ اس دوران وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب غیر معمولی طور پر مسکراتے رہے۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں کہ کیا نواز شریف صاحب کی طبیعت خراب ہے۔ سابقہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب آج کل جاتی عمرہ میں ہی اپنی مصروفیات جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اراکین پنجاب اسمبلی سے ملاقاتیں ہوں یا پارٹی میٹنگز، نواز شریف صاحب جاتی عمرہ میں واقع اپنی رہائش گاہ میں ہی قیام پذیر ہیں۔ پاکستان کے 2 روزہ دورے پر آئے ترک صدر رجب طیب ایردوان صاحب اپنا دورہ مکمل کر کے واپس جا چکے ہیں، جس کے بعد یہ بحث شروع ہو گئی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ترک صدر سے ملنے اسلام آباد کیوں نہیں گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، صدر آصف علی زرداری صاحب اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے ان کا استقبال کیا تھا۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان صاحب ملاقات میں مریم نواز صاحبہ نے نواز شریف صاحب کی جانب سے انہیں سلام بھیجتے ہوئے بتایا کہ وہ آپ سے ملنے کے خواہاں تھے مگر طبیعت کی ناسازی کے باعث نہیں آ سکے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق میاں نواز شریف صاحب کی طبیعت زیادہ خراب نہیں ہے مگر انہیں فلو ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ باہر نکلنے میں احتیاط برت رہے ہیں۔ تاہم پنجاب کے مختلف ڈویژنوں کے اراکین صوبائی اسمبلی سے ملاقاتوں میں صوبے میں جاری ترقیاتی کام سمیت اور پارٹی کی مقبولیت کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میاں محمد نواز شریف صاحب کو صحت عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔